अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। बात करेंगे आज की दो बड़ी खबरों के हवाले से। एक तो ये कि शहबाज शरीफ ने वज़ीर-ए-आज़म के मनसब का हल्फ उठा लिया है और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान वो मुसलसल दूसरी बार वो इस मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म बन गए हैं। उनके हवाले से बात करेंगे, उनको दरपेश चैलेंजेस के हवाले से हम बात करेंगे और उसके साथ साथ एक दूसरी और बड़ी अहम खबर ये है कि ये खबरें सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान ने एक बार फिर से कल अदम टीटीपी के साथ मुज़ाकरात करने का इरादा कर लिया है, या जो पॉलिसी पहले से चल रही थी कि नहीं, इस बार अब हमने कल अदम टीटीपी के साथ नहीं बैठना है, किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं करने हैं, बिलखुसूस ऐसी तंजीमों, ऐसे अनासिर या ऐसी सोच रखने वाले लोगों के साथ हमने नहीं बैठना है जो रियासत पाकिस्तान को तस्लीम नहीं करते हैं। मामला कुछ यूँ है कि पहले हम अफगानिस्तान यानी कि कल अदम टीटीपी और पाकिस्तान के हवाले से हम बात कर लेते हैं। अमारात इस्लामी अफगानिस्तान की जो बुरी हुकूमत है, उनकी जानिब से खबरें सामने आ रही हैं कि उनकी जानिब से कल अदम टीटीपी के ऊपर दबाव डाला गया कि आपकी वजह से जो आप कार्रवाइयाँ कर रहे हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान के लोगों को मारते हैं या इदारों को निशाना बनाते हैं, उसकी वजह से रियासत पाकिस्तान को जो प्रेशर है हमारे ऊपर आ रहा है। यानी कि अफगान तालिबान ये कह रहे हैं कि हमारी हुकूमत के ऊपर वो प्रेशर आता है और फिर उसकी वजह क्या होती है कि दोनों ममालिक के जो ताल्लुकात हैं वो ख़राब हो रहे हैं। और दूसरा बड़ा सबसे जो अहम मसला है अफगान तालिबान के नज़दीक, वो ये है कि पाकिस्तान की आवाम के अंदर जो हमारे लिए हमदर्दी थी और जो हमसे वो मोहब्बत का इजहार किया करते थे, वो चीज़ें अब मादूमियत का शिकार होती भी जा रही हैं, कम होती भी जा रही हैं। और ये तमाम चीज़ें इस वजह से हो रही हैं कि चूँकि कल अदम टीटीपी जो है वो कार्रवाइयाँ करती है और इल्ज़ामिया बकौल अफगान तालिबान के इल्ज़ाम ये आता है कि आप हमारी सरजमीन का इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के ऊपर कार्रवाइयाँ या अटैक्स कर रहे हैं। इस ज़मन में ज़राए भी ये बता रहे हैं कि तकरीबन 4 हफ्ते पहले बड़ी अहम एक मीटिंग भी होती है अफगानिस्तान के अंदर, जहाँ पर अफगान तालिबान के जो अहम रहनुमा हैं, जो उनके हुक्मरान हैं, वो और कल अदम टीटीपी के नूर वली महसूद और हाफिज गुल बहादुर, इनको भी बिठाया गया और इनसे बात की गई। और यहाँ पर अफगान तालिबान की जानिब से इनसे ये चीज़ें कही गई हैं कि आपकी वजह से पाकिस्तान और हमारे जो ताल्लुकात हैं वो ख़राब हो रहे हैं, लिहाजा हम आपको ये कहते हैं, यानी कि अफगान तालिबान कल अदम टीटीपी को ये कह रही है कि आप अपने मामलात जो हैं वो इस्लामाबाद के साथ दुरुस्त करें। अब इस्लामाबाद के हवाले से क्या काविशें होती हुई नजर आ रही हैं? JUI सीन जो जमात है, यानी कि शमीउल हक जिनका कत्ल कर दिया गया था, उनके बेटे हैं हमीदुल हक, उनकी क़यादत में ये कहा जा रहा है कि 5 दौरे उन्होंने किए हैं काबुल के गैर एलानिया तौर के ऊपर। अभी इन चीज़ों के हवाले से कोई बात उस तरह मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर भी होते भी हमें नज़र नहीं आ रही है, लेकिन बहरहाल ये खबरें सामने आई हैं कि उन्होंने 5 दौरे किए हैं और उनकी ये कोशिश है कि कल अदम टीटीपी के साथ जो मामलात हैं और इस्लामाबाद के जो मामलात हैं वो तय पा जाएँ। इस ज़मन में हक्कानी और कंधारी तालिबान की जो मुकम्मल, यानी जो अफगान तालिबान है, कंधारी और हक्कानी, इनकी मुकम्मल सपोर्ट है JUI सीन को, और वो ये चाहते हैं कि इस्लामाबाद के जो ताल्लुकात हैं वो कल अदम टीटीपी के साथ जो हैं वो दुरुस्त हो जाएँ। ये इस हवाले से किरदार समझना बहुत ज़रूरी है JUI सीन का। शमीउल हक साहब जिनको कत्ल कर दिया गया था, इनका जो मदरसा है दारुल उलूम हक्कानिया, इससे ये कहा जाता है कि इस मदरसे से बहुत बड़ी तादाद है, बहुत बड़ी जमीयत है तालिबानों की जो इस मदरसे से फारिगुल तहसील हुई। और यही वजह है कि शमीउल हक साहब को भी ये तालिबान बाबाए तालिबान के नाम से याद किया करते थे, और हमीद हक जो हैं, ये जो शमीउल हक साहब के साहबजादे हैं, यही वजह है कि इनका या इनके ख़ानदान का आप ये कह लें कि बड़ा असर रसूख है तालिबानों के ऊपर। अब वो चाहे कल अदम टीटीपी है या फिर अफगान तालिबान है, इस हवाले से इनका बड़ा असर रसूख है। और ये कहा यह जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट ने एक बार फिर से इन्हीं को इस्तेमाल करते हुए कहा है कि कल अदम टीटीपी के साथ जो मामलात हैं वो ज़रा एक टेबल के ऊपर आ जाएं, ताकि चीज़ें जो हैं वो तय कर ली जाएं। ये ऐसा नहीं है क्योंकि पहली बार है, 2013-14 में भी जो अमन अमान की सूरत हाल बड़ी हद तक ख़राब थी, या आप ये कह लें कि उस वक्त के जो DG ISI थे फैज़ हमीद, उनके दौर के अंदर भी जो मुज़ाकरात कल अदम टीटीपी के साथ हुए तो JUI सीन ने बड़ा किरदार अदा किया था निगोशिएट करवाने में, फ़रीक़ैन को एक टेबल पर बिठाने के हवाले से। तो अब भी ये कहा जा रहा है कि 5 गैर एलानिया जो दौरे हैं JUI सीन, हमीदुल हक साहब की क़यादत में जो वफ़द वहाँ पर गया, वो ये काविशें करता हुआ नज़र आ रहा है। और उनकी जानिब से बड़े पूरे एतमाद होकर ये कहा जा रहा है
کہ بہت جلد جو ہے وہ کالعدم ٹی ٹی پی اور اسلام آباد کے جو مابین ہے وہ تعلقات بحال ہو جائیں گے یا درست ہو جائیں گے، تو کم از کم جو سیز فائر والا جو مرحلہ ہے یہ تھمتا ہوا ہمیں نظر آئے گا۔ ریاست پاکستان جس کی یہ پالیسی ہم نے پہلے یہ دیکھی کہ ہر طرح کا دباؤ بھی ڈالا گیا، پریشر بھی ڈالا گیا، سفارتی سطح کے اوپر بھی عملاً بھی اس چیز کو بار بار تکرار کی گئی کہ وہ لوگ، وہ عناصر جو ریاست پاکستان کے قوانین کو تسلیم نہیں کرتے، ان سے کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہوگی۔ ایک بار پھر سے پالیسی میں تبدیلی آ گئی ہے ریاست پاکستان کی، جو کہ ان معلومات کی بنا کے اوپر لگتی ہے، کیونکہ یہ تمام چیزیں غیر اعلانیہ ہیں۔ حتمی طور کے اوپر ریاست پاکستان کا ابھی موقف سامنے آنا باقی ہے۔ ریاست پاکستان کا حتمی طور کے اوپر موقف سامنے آ جائے، پھر ہی اسی کے اوپر ہم مزید بھی بات کر سکتے ہیں کہ یہ پالیسی کتنی حقائق کی بنیاد کے اوپر ہے یا پھر حقیقت کے برعکس ہمیں یہ چیز نظر آتی ہے۔ دوسری بڑی خبر، شہباز شریف نے وزیراعظم کے عہدے کا حلف اٹھا لیا، وزیراعظم پاکستان بن کے مسلسل دوسری بار۔ ان کو بڑی چیلنجز کا سامنا ہے، بڑی چیزوں کے چیلنجز کا سامنا ہے۔ سب سے پہلے جو بھی وزیراعظم بنتا ہے تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا وہ ٹینیور مکمل کر سکے گا یا نہیں کر سکے گا۔ یہ بدقسمتی ہے پاکستان کے اندر، ایسی جو باتیں ہیں وہ وزیراعظم بننے سے پہلے بھی ڈسکس ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ چیلنجز کی جہاں تک بات ہم کرتے ہیں تو چیلنجز اسی صورت میں ایڈریس سے ڈیل کیے جا سکتے ہیں جب یہ بات آتی ہے کہ وزیراعظم کس حد تک با اختیار ہے۔ اتحادی جماعتیں ہیں، اتحادی جماعتوں کی سپورٹ کی وجہ سے وہ وزیراعظم بنے ہیں۔ اپنا کوئی سنگل مینڈیٹ اتنا نہیں ہے کہ وہ کوئی طاقتور وزیراعظم ہو۔ اگر کوئی پاکستان مسلم لیگ کا سنگل مینڈیٹ ہوتا تو ظاہر ہے پھر وزیراعظم کے عہدے کے منصب کے لیے جو امیدوار ہوتے وہ نواز شریف صاحب ہوتے۔ اب بات کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیز کے حوالے سے، جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ کیا یہ حکومت جو ہے وہ اپنا وقت پورا کر سکے گی۔ آپ پاکستان مسلم لیگ نون کے سپورٹر ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹر ہیں، جماعت اسلامی کے ہیں، پیپلز پارٹی کے ہیں، واٹ ایور جس بھی جماعت کے ہیں، اپنے طور کے اوپر یہ خود تجزیہ کیجئے کہ آج سے 7 یا 8 سال پہلے کم از کم جو پاکستان ایسی معاشی صورتحال کو دیکھ رہا ہے، معاشی بحران کو دیکھ رہا ہے، سماجی بحران کو دیکھ رہا ہے، کیا یہ صورتحال ایسی تھی؟ نہیں، ایسی نہیں تھی۔ یہ جو ہم تجربات کرتے ہیں ہائبرڈ نظام کے اوپر، 5th جنریشن وار کے اوپر جو ہم تجربات کرتے ہیں، یہ 7-8 سالوں سے آپ دیکھیں کہ آپ نے اپنے ملک کا کیا حشر نشر کر دیا ہے۔ اب اس ملک کے اندر جو بھی آ جائے، یہ صورتحال ہو چکی ہے کہ لوگوں کا اداروں کے اوپر سے اعتماد ہی اٹھ گیا ہے، عدلیہ سے اعتماد اٹھ گیا ہے، اسٹیبلشمنٹ سے اعتماد اٹھتا ہوا جا رہا ہے۔ لوگ یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں اور حکومت کے اوپر اعتماد کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ سینئر صحافی ہیں عاصمہ شرازی، ان کی جانب سے بی بی سی میں کالم لکھا گیا تھا جس کے اندر انہوں نے کہا تھا کہ جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اب عمران خان ہے۔ عمران خان جو کہے گا وہی بیانیہ چلے گا، وہی بات چلے گی، اور اب یہ سچویشن آپ دیکھ بھی رہے ہیں۔ یہ تمام چیزیں آپ کو ہوتی بھی نہیں، کوئی کتنا ہی بہتر کیوں نہ کر لے، کتنی ہی بہتر اپنی گورننس کیوں نہ کر لے، لوگ پھر بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ معاشی طور کے اوپر تو چیلنجز ہیں، ابھی تو یہاں پر یہ والی باتیں ڈسکس کی جا رہی ہیں کہ آپ کم از کم اپنی گورننس کو ٹھیک کر لیں، معاشی طور کے اوپر اعداد و شمار بہتر کر لیں، لوگوں کو باعزت روزگار دے دیں تو شاید لوگوں کا اعتماد بحال ہو جائے گا۔ لیکن جو اس سماج کے اندر ایک ہوا، ایک فضا چل پڑی ہے، لوگ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یہ پروجیکٹ بنایا کس نے اور اس ملک کو اس نہج کے اوپر لایا کس نے؟ سب سے پہلے انہوں نے ہی یہ فیصلہ کرنا ہے۔ جو ماضی کے اندر ہو گیا سو ہو گیا، اب جمہوریت کے تسلسل کو رواں رکھنا ہے یا نہیں رکھنا ہے، اپنی مداخلت برقرار رکھنی ہے یا ختم کرنی ہے یا پھر کم کرنی ہے۔ ابھی بھی یہی کہا جا رہا ہے، جو شہباز سرکار آئی ہے ان کو SIFC کی صورت میں ایک بنا بنایا سکرپٹ ہمارے سامنے ہے، وہ تھما دیا جائے گا وزیراعظم کو اور ان کی کیبنٹ کو، کہا جائے گا کہ آپ اس کے اوپر منوان جو ہے وہ عمل درآمد کریں، حکومت کو کام کرنے دیں۔ اگر سویلین یا جو بھی حکومت ملی ہے، اب اس کو مینڈیٹ مل گیا ہے، انہوں نے حکومت بنا لی اگر اتحادیوں نے، اب انہیں کام کرنا چاہیے۔ SIFC بہت اچھا پروجیکٹ ہے، اس کے اوپر جو ایکسپرٹس ہیں، ظاہر ہے پروجیکٹ تو بہت اچھا ہے، وہ کس طرح سے نافذ ہونا ہے، کس طرح سے عوام کو اس کے ثمرات ملنے ہیں، ابھی اس کے اوپر کام ہونا باقی ہے۔ جو دیگر جو ایکسپرٹس ہیں، ماہ ناز ہیں ان امور کے حوالے سے، ان فیلڈ کے حوالے سے، ان کی خدمات لینی چاہیے، سویلین کو کام کرنے دینا چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ اب یہ معاملات آگے ہیں کہ بس کر دینی چاہیے اداروں کو، کیونکہ ملک اس نہج کے اوپر ہے، مزید کسی تجربے کا متحمل یہ ملک نہیں ہو سکتا۔